अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद शाह और आप देख रहे हैं पॉइंट टू पॉइंट। जी हाँ, हम बात करेंगे सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट पे, फजूल बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको आज बताऊंगा कि ईरान की सिचुएशन है तो है क्या, और ईरान कहाँ पे खड़ा हुआ है, कौन कौन से मुस्लिम ममालिक ईरान के साथ हैं और कौन कौन से मुस्लिम ममालिक धोखा दे रहे हैं, और इस टाइम दुनिया में हो क्या रहा है, अमेरिका की सिचुएशन है क्या, असल में अमेरिका के पास कितना पावर बाकी बचा है, असल में ईरान अपना मुल्क बचा सकेगा या फिर ईरान भी आखिरी दीवार बनकर गिर जाएगा। आइए देखते हैं पॉइंट टू पॉइंट। वेलकम बैक टू पॉइंट। दोस्तों, अमेरिका ने अब कुर्द के जरिए एक पैगाम पाकिस्तान को भेजा जिसमें उसने इससे ये पूछा है कि आप क्लियर करें कि आप हमारे साथ खड़े हैं या फिर ईरान के साथ खड़े हैं, क्योंकि आप डबल बयान दे रहे हैं और इस डबल बयान के मकसद डबल निकलते हैं। तो आप ये बताइए कि आप क्या हमारे साथ खड़े हैं या ईरान के साथ खड़े हैं। बेशरम पाकिस्तान, बेशरम क़यादत, बेशरम अस्करी क़यादत, इन लोगों को उस तरफ खड़ा होना है, ये उसका वेट कर रहे हैं कि कहाँ से डॉलर मिलेंगे। असल में जब तक डॉलर की ऑफ़र नहीं होगी ये अमेरिका के साथ खड़े नहीं होंगे, इसीलिए डायरेक्ट अमेरिका पाकिस्तान से बात नहीं कर रहा, बल्कि अमेरिका कुर्द के ज़रिए ये पैगाम भिजवा रहा है। कुर्द वो लोग हैं जो तुर्किया में किसी वक्त में बहुत बहादुर होते थे, अब बेइंतहा जंगली टाइप के लोग हैं। ये इन लोगों का कोई ख़ास मज़हब नहीं है, इन लोगों का कुछ भी नहीं है, ये पैसे के खातिर अब अमेरिका का राइट हैंड बने हुए हैं तुर्की के अंदर, और ये तुर्की की गवर्नमेंट को थ्रेट करते रहते हैं, और ये दुनिया भर के अंदर फैल गए हैं और दुनिया भर के अंदर फैले हुए हैं। लेकिन इनका जो निशाना है ना, वो यही है कि जो अमेरिका इन्हें कहता है ये लोग वो काम करते हैं। तो फिलहाल जो सिलसिले चल रहे हैं ना, तुर्क ईरान के अंदर जो पैदल फौज घुसाने का जो नया मंसूबा जो 2 दिन पहले सामने आया है, और ट्रंप साहब ने कहा है कि हम अपनी पैदल फौज घुसा देंगे, और ट्रंप के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने उनको समझाया कि सर हम ऐसा नहीं कर सकते, अगर हमारी पैदल फौज ईरान में घुस जाती है तो फिर निकलने का कोई रास्ता नहीं होगा। घुस तो हम जाएंगे, निकल हम नहीं सकते। तो ये आप देख लीजिए, क्योंकि ईरान की कौम जो है ना, इस टाइम वो ये बात सोची हुई है कि हम आखिरी आदमी तक लड़ेंगे। तो जब, क्योंकि इनकी कैलकुलेशन ये थी कि जैसे ही हम उनकी क़यादत को गिराएंगे उसके बाद सब कुछ काबू में आ जाएगा, लोग निकल आएंगे, लोग अमेरिका के नारे लगाने लगेंगे, और जैसे पाकिस्तान में होता है ये जिहालत होती है ना, जब मुशर्रफ आया था लोग मिठाइयाँ बांट रहे थे और ये कर रहे थे, इसी तरह वो समझे थे कि इधर भी हो जाएगा। लेकिन ईरानियन एक बहुत ज़्यादा मजहबी और बहुत ज़्यादा दुनिया को समझते और फिर बहादुर हैं। सबसे बड़ी बात, उनकी फ़ोर्स बहुत बहादुर है। 7-8 लाख की 10 लाख की फ़ौज की ज़रूरत नहीं होती, फ़ौज अगर 2 लाख भी और ऐसी हो ना तो फिर बात होती है। अच्छा, मैं आपको इसके साथ एक बहुत अच्छा वाक़या बताता चलूँ। मैंने कल इसके ऊपर एक क्लिप भी चढ़ाया था, आप मेरी टिकटॉक के अकाउंट में चेक कर लीजिएगा, कि वहाँ के सेनेटर्स और वहाँ की जो मेरीन और फ़ौज और बरी फ़ौज और फ़ज़ाई फ़ौज है, उनके ऑफिसर्स, उनकी एक बहुत बड़ी मीटिंग हुई, बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंस समझ लीजिए एक तरह की ना। तो उसके अंदर एक मेरीन ने खड़े होके अपने सेनेटर्स को ये बोला कि हम मज़ीद जो है ना, हम इसराइल के फ़ौजी नहीं हैं और ना हम इसराइल ने लड़ना चाहते हैं, तो हम मज़ीद अब बिल्कुल कोई इक़दाम नहीं उठाएंगे, और ये मेरी फीलिंग है, उसने कहा। मगर उसके बाद देखा गया कि वहाँ जो गार्ड्स खड़े थे सेनेटर्स के इशारे के ऊपर, उस गार्ड ने उसको मेरीन को उठा के, ऑफिसर जो वर्दी में था उसको उठा के बाहर फेंकने की कोशिश की, और उस खींचातानी में जो सेनेटर था जिससे उसकी बहस हो रही थी ना, वो सेनेटर भी आ गया, और जब उन्होंने उसको खींचतान को उठाने की कोशिश की, हाथापाई की, तो उसका हाथ टूट गया। वो टूटे हुए हाथ के साथ फिर बाहर, दूसरा क्लिप मैंने देखा कि वो बाहर आ गया और उसको लाके बिठा के उसको पानी पिला रहे थे, ये कर रहे थे। वो नहीं चाह रहे थे कि किस तरह मीडिया में ये बात जाए, मगर पूरी दुनिया में ये बात फैल गई, और मैंने अपने टिकटॉक पर भी ये क्लिप चढ़ाया है, आप जाके ज़रूर देखिएगा। अच्छा, अब मसला आ गया है कि अभी तक खुल के रशिया और चाइना सामने नहीं आए थे, मगर परसों चाइना ने हल्का सा इशारा दिया कि जो भी कुछ हो ईरान के साथ हो रहा है वो बहुत गलत हो रहा है, और इस तरह चीज़ें जो है ना सॉर्ट इट आउट नहीं होती।
تو بہرحال ہم لوگوں کو بیٹھ کر بات کرنی چاہیے. یہ پہلا قدم تھا چائنا کا. اس کے بعد کل رات کو رشیا کے جو فورن منسٹر ہیں انہوں نے بھی اعلان کیا کہ جو ایران کے ساتھ آپ سارے 13 ملک مل کے کر رہے ہیں، خاص کر اسرائیل اور خاص کر امریکہ، یہ برداشت کے قابل نہیں ہے. اور آپ کو ایک بات پتہ ہی ہے کہ دیکھیے جتنی بڑی جنگ ایران لڑ رہا ہے نا، 13 ملکوں سے لڑ رہا ہے اس ٹائم ایران. 13 ملکوں سے، 13 ملکوں کی امریکن بیسوں پہ وہ حملہ کر رہا ہے اور اس کے جواب میں سہ رہا ہے. بے انتہا یہ دونوں کنٹریاں اس کے اوپر حملے کر رہی ہیں، بے انتہا. یعنی کارپیٹ بمبنگ کی گئی ہے تہران میں اور سینکڑوں لوگ مرے ہیں. ابھی تو 100 بولے جا رہے ہیں. جب یہ ملبہ صاف ہوگا، جب لوگ نکلیں گے اور جب کاؤنٹنگ ہوگی تو اس میں ہزاروں لوگوں کا نام آ جائے گا. دیکھیے جنگ بہرحال ایک غلط چیز ہے، جنگ نہیں ہونی چاہیے دنیا میں، لیکن یہ جنگ کوئی چھوٹی موٹی جنگ نہیں ہے، یہ خاص جنگ ہے. یہ جنگ یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان ہے، جس کو ہماری بڑی کتاب کے اندر بھی بتایا گیا ہے. اور یہ جنگ، اس جنگ کے اندر جتنی کرسچن کنٹریاں ہیں نا، یا تو وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہیں یا پھر خاموش کھڑی ہیں، خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں کہ ہم انوالو نہیں ہوں گے. لیکن جب بھی ضرورت پڑے گی نا امریکہ کو، میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں سے 90% کنٹریاں کود جائیں گی. 90% تیار بیٹھی ہوئی ہیں کہ امریکہ کا ایک اشارہ آنا چاہیے. یہ جنگ بہت گندی طرف جا رہی ہے. اب جو یہ گند جا رہی ہے نا، یہ جنگ بہت ہی گندی طرف جا رہی ہے. اب ہو سکتا ہے کہ اچھا دوسری بات بتاؤں جو مجھے شک ہو رہا ہے. آپ کے ٹرمپ صاحب نے ایک حکم جاری کیا 3 دن پہلے کہ جتنے بھی امریکنز ہیں یہ ساری مڈل ایسٹ کا ایریا اور ایشیا بھی، ایون ایشیا بھی چھوڑ کر امریکہ واپس آ جائیں. اس کے لیے اس نے فری فلائٹس کا انتظام کیا اور 8 سے 8,500 ہزار تو کل کی رپورٹ تھی کہ امریکنز واپس آ چکے ہیں. سوری دوستوں، مجھے ایک بات بتاؤ، امریکنز کو ان علاقوں سے مڈل ایسٹ سے کیوں نکالا جا رہا ہے؟ آخر امریکہ کرنا کیا چاہتا ہے؟ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کوئسچن کیا آپ کے دماغ میں نہیں آتے ہوں گے، مگر آپ ان کا جواب ڈھونڈنے میں کتراتے ہو کیونکہ اس کا جواب بہت خطرناک ہے. اور پھر امریکہ کے ٹرمپ صاحب نے ایک بات اور کہی ہے اور وہ بڑی خطرناک بات ہے. انہوں نے یہ کہا کہ مجھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے کہ یہ جنگ لڑو. یعنی پتہ نہیں عیسیٰ علیہ السلام ان کو کہاں مل گئے اور یا ان کے خواب میں آ گئے. بہرحال انہوں نے کہا ہے اور یہ جنگ ہمیں لڑنا ضروری ہے. یعنی انہوں نے اپنی فوج کو ایک اسلامی ٹچ دیا، جیسے ہمارے چیف صاحب کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی جنگ ہے. کون سی اللہ کی جنگ ہے؟ افغانیوں کو جا کے مار رہے ہو، پاکستانیوں کو اسلام آباد میں مار رہے ہو، پنڈی میں مار رہے ہو، کراچی میں مار رہے ہو، یہ اللہ کی جنگ ہے؟ اب ایک کباڑی ہے، کچھ تو کہنے سے پہلے سوچا کر. بہرحال یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے آج کا ہمارا ٹاپک ہے ایران کی جنگ. تو ایران کی جنگ میں اب دیکھیے جتنے بھی مڈل ایسٹ جیسے سعودی عرب ہو گیا، دبئی ہو گیا، یہ جتنی بھی بحرین وغیرہ، جتنے کویت وغیرہ جتنے بھی ہیں نا ممالک، یہ سب سعودی مقصد ایران کو پریشرائز کر رہے ہیں کہ باز آ جاؤ. کس چیز سے باز آ جاؤ؟ میرے گھر پہ حملہ ہوگا تو میں بھی پتھر اٹھا کے اس کے گھر پہ ماروں گا. اب اس کا گھر ہے دور، لیکن وہ جہاں سے پتھر مار رہا ہے میں اس جگہ تو پتھر ماروں گا نا. اب اس کو بہانہ بنایا جا رہا ہے اور اسرائیل چاہتا ہی یہی ہے، امریکہ چاہتا ہی یہی ہے کہ مڈل ایسٹ کی جتنی بھی اسلامک کنٹری ہیں نا، یہ ایران پر حملہ کریں. اچھا آپ کو ایک بات پتہ ہے، سعودی عرب کی جو اپنی جنگی طاقتیں کتنی ہیں آپ کو پتہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ تو جا کے بینکاک بھی جو ہے نا وہ فتح نہیں کر سکتے. تو ان کی فوج جو ہے وہ ہماری بہادر فوج ہے، اللہ کی فوج. یہ جو اللہ کی فوج ہے نا، اب اس کو آگے بڑھایا جائے گا ایران کے لیے، کیونکہ افغانستان میں تو ان کا کام تقریباً ہو گیا ہے. ان کو ڈرا ڈرو دیا ہے، وہ تھوڑا سا مان بھی گئے، ٹیبل پہ آنے کی کوشش ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. اب ان کو بڑھایا جائے گا 1,00,000 2 لاکھ کو اس کی طرف. اور پھر آپ کو پتہ ہے ایران کے پاس فضائیہ نہیں ہے، ان کے پاس فضائیہ ہے. تو یہ اینڈ آف دا ڈے سٹوری جو آئے گی نا، وہ پاکستان پر ہی آئے گی اور پاکستان ہی ایران کے اوپر حملہ کرے گا. آپ یہ دیکھیے گا. آپ میری بات لکھ لیں، اگر امریکہ میں طاقت رہی
2-3 दिन की बात और है, अगर अमेरिका इसी तरह डिफेंस करता रहा, क्योंकि ईरान जो वेट कर रहा है वो इसके डिफेंस सिस्टम के मिसाइल खत्म होने का वेट कर रहा है। उसके बाद ईरान ने जो अभी पुराने मिसाइल चलाए ना 50-60s के, अब ईरान जो अपने जो बिल्कुल उसके नई टेक्नोलॉजी है ना वो निकालेगा जब इनका डिफेंस सिस्टम खत्म हो जाएगा। और ये बात इसराइल का डिफेंस सिस्टम ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। अच्छा, अमेरिका को ये भी डर है कि इनके ईरान के जो नए जो मिसाइल है ना वो अमेरिका तक जा सकते हैं, तो अमेरिका को ये भी डर है। बेसें इनकी जो है ना अमेरिका की तकरीबन खाली हो चुकी है, तकरीबन खाली कर दी गई है। फिर अब उसको दूसरी तरफ ये चाहते हैं कि तमाम मिडिल ईस्ट जो है वो ईरान पे हमला करे, तो ईरान उनके साथ बिजी हो जाए, फिर हम इसको पीछे से मारें। आरामको पे जो हुआ है, ठीक है ना, और आरामको के बाद तुर्किया में जो हमला हुआ है, उसके बाद एक इंग्लैंड की बेस है वो किस कंट्री में, उस पे एक हमला हुआ है, ठीक है ना। इन तीनों हमलों में ईरान ने फोन करके ये बात 10 दफ़ा बताई, तुर्किया को भी और सऊदी अरब को भी, कि आरामको का जो हमला है ना हमारा नहीं है, हम सिर्फ बेस पे हमला करना है। अमेरिकन बेस से आपके यहाँ से आपकी सरजमीन यूज करके हम पे हमला किया जा रहा है, हम वहीं पे हमला कर रहे हैं, रिप्लाई कर रहे हैं, तो ये हमले हमारे नहीं है, ठीक है। उसके बाद अभी अबू धाबी में भी हमले हुए हैं, उसके बाद अभी दुबई में भी हमले हुए हैं। तो ईरान कहता है ये हमले हमारे नहीं है, हम पब्लिक पे कभी हमला नहीं करेंगे, ठीक है। मगर उसके बावजूद भी कि तुर्किया ये बात मान गया है, तुर्किया की इन्वेस्टिगेशन में ये बात आ गई कि ये हमला ईरान से नहीं हुआ। और इससे बड़ा सबूत ये आ गया कि इंग्लैंड ने पूरी इन्वेस्टिगेशन करके ये बात बताई अपनी पार्लियामेंट को, यानी ऑफिशियली, कि ये हमला जो है ये ईरान से नहीं हुआ था, बल्कि हमारी बेस पर जो है ये हमला बिल्कुल ईरान का जो ड्रोन जो है ना मिसाइल, जिसमें जो ड्रोन जो मिसाइल लेके जाता है ना, वही ड्रोन जिसका नाम शहीद है, शहीद की शक्ल का अमेरिका के पास ड्रोन है, देखिए गेम आप। और वो उसको यूज करते हैं, तो लोग जो देख रहे होते हैं ना हमला होते टाइम, वो ये कहते हैं ये शहीद है, क्योंकि बिल्कुल व्हाइट और प्लेन, हाफ व्हाइट और प्लेन, उसमें कोई विंडोज कुछ नहीं, क्योंकि वो जो है ना उसके अंदर पायलट नहीं होता, वो ऑटोमेटिक है, तो उसमें विंडो की कोई जरूरत नहीं है, डोर्स की कोई जरूरत नहीं है, वो तो एक खिलौना है। तो वो शहीद की शक्ल का बना के उससे हमले किए गए हमारी, तो पार्लियामेंट ने इस चीज को एक्सेप्ट किया, क्योंकि इन्वेस्टिगेटर जो थे आर्मी के, उन्होंने उसको प्रूफ दिया। अब यहां से कहानी चेंज होती है। इंग्लैंड कहता है भाई देखो, आप अगर चलो आप हमारे दोस्त हो, बल्कि हमारे बच्चे हो, आप चलो यूज करना चाहते हो हमारी जगह वगैरह, साइप्रस वगैरह यूज कर लो आप, मगर हम आपके साथ ईरान की जंग में शामिल नहीं होंगे। अच्छा, ये बातें जो ना इंग्लैंड पहले भी इस किस्म की दोगली बातें, यूरोपियन ऐसे ही होते हैं, ये पहले अफगानिस्तान के लिए भी यही कहते थे कि हम शामिल नहीं होंगे, और पूरी फौज नेटो में जाके शामिल हो गई थी। तो अफगानी बहादुर कौम थी, उन्होंने इनको धक्का देकर भगा दिया अपने यहाँ से। अब ईरान का मसला ये आ गया कि ईरान से ये इसलिए बहुत ज्यादा ताकत से लड़ रहे हैं कि ईरान वो आखिरी मुल्क है जो ग्रेट इसराइल की राह में रुकावट बना हुआ है। अगर इसको हटा देंगे ना ये लोग, तो बस उसके बाद आप देखिएगा, फिर तो ग्रेट इसराइल बने ही बना। हर कंट्री जो ग्रेट इसराइल के राह में आती ना, इसराइल और अमेरिका ने 40-50 साल उस पर पूरा वर्क किया है, और हर कंट्री का हुक्मरान ऐसे ही बिठाया जैसे हमारा शहबाज शरीफ है, हर कंट्री का जनरल ऐसे बिठाया जैसे ये हमारा जनरल है, हर जगह ऐसे ही है। ये अजरबैजान और ये वो जितने मुल्क है ना, क्यों? उसकी वजह ये है कि जब ये चाहेंगे वो ये ईरान पे हमला करा सकेंगे, जब ये चाहेंगे उनको यूज कर सकेंगे, और वो लोग बोलेंगे नहीं। खाली ना बोलना भी ना, वो भी अमेरिका के और इसराइल के हक में जाता है। अगर आप ना बोले कुछ, तो चीजें जो है ना वो बदल रही हैं। बहरहाल ईरान जो है ना वो अब अकेला नहीं है, आज से मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि रशिया पहले भी छुप कर, चाइना पहले भी छुप के उसको टेक्नोलॉजी दे रहा था, उसको टारगेट बता रहा था। ये जो टारगेट बताना है ना, ये भी बहुत बड़ी बात होती है कि आपका मिसाइल निकले तो सही टारगेट पे निकले, उसका एक एड्रेस होता है।
یہ لوگ چائنا اور رشیا جو ہے وہ ایڈریس چیک کر کے اور ایران کو پاس کر رہے ہیں، اس جگہ پہ مارو، اس جگہ پہ مارو، تو وہاں پر وہ اس میں فٹ کر کے میزائل میں، اور وہ میزائل پن پوائنٹ جا کے وہیں لگتا ہے، کیونکہ یہ ٹیکنالوجی ایران کے پاس نہیں ہے۔ ایران ایک بہت، میں کہتا ہوں ابھی چند دنوں پہلے کی بات ہے، میرا ایک دوست ایران گیا تھا، میں نہیں گیا تھا، اس نے بتایا تھا کہ وہاں بے انتہا غربت ہے اور لاکھوں روپے کی ایک روٹی ہے، یعنی بہت برا حال ہے، کیونکہ ان کے اوپر سیشن لگے ہوئے ابھی کتنی 40 سال سے، ان کے اوپر پابندیاں ہیں، وہ یہ نہیں کر سکتے، بزنس نہیں کر سکتے، تیل نہیں بیچ سکتے، 1000 مسائل ہیں ان کے ساتھ، کیونکہ وہ جھکتے نہیں ہیں۔ جو جھکتا نہیں ہے نا، اس کے لیے پھر دوسرے طریقے یوز کیے جاتے ہیں۔ اور دوسری طرف اس جنگ کے اندر نا امریکہ کو ڈیلی کا $1 ارب کا نقصان ہو رہا ہے، اور عرب ممالک کو جو مڈل ایسٹ میں، جس میں سعودی عرب، دبئی، بحرین، کویت، یہ جتنے بھی ملک ہیں نا، ان کو 5 ارب کا روز کا نقصان ہو رہا ہے۔ ان کا تیل بکنا بند ہو گیا کیونکہ راہداری بند کر دی گئی۔ ان کے ساتھ دوسرا مسئلہ یہ آ گیا کہ اب یہ لوگ کریں تو کریں کیا، ان کے سارے ایئرپورٹ بند ہیں، ان کی ساری جو ہے اپنا پورٹ بند ہیں، کیونکہ شپ نہیں چل رہے، ایئر لائن نہیں چل رہی، زیرو ٹورزم، زیرو، جتنے انویسٹر تھے سب بھاگ گئے، اور اب یہ انویسٹر کو واپس لانا نا 10 سال لگیں گے۔ 10 سال تک لوگ ڈرتے رہتے ہیں کہ یار کبھی بھی ان کی جنگ ہو جائے گی تو میں اپنا $1,00,000، $1,000,000، $10 ملین کیسے لگا دوں۔ بڑی بڑی کمپنیاں تو قریب بھی نہیں آئیں گی 10 سال تک۔ ابھی اس جنگ کے بعد آپ بیڑا غرق دیکھیں گے دبئی کا اور سعودی عرب کا، دبئی کا اور سعودی عرب کا بیڑا غرق دیکھیں گے آپ، کیونکہ دبئی کس نے بنایا ہے؟ دبئی تو انڈین نے، پاکستانیوں نے بنایا ہے۔ یہ عربیوں کے کدھر جان ہے دبئی بنائیں گے؟ ابھی تو یہ تو اس پہ ڈرا رہے ہیں، جو دبئی میں لوگ رہتے ہیں نا، یو اے ای میں جو لوگ ہیں، ان کو ٹی وی پہ یہ میسج چل رہا ہے، ریڈیو پہ، ٹی وی پہ میسج چل رہا ہے کہ آپ کوئی بھی کلپ، یہاں کا چھوٹا سا کلپ بھی بنا کے اگر آپ پوسٹ کریں گے نا تو جنگ کے بعد آپ کو گرفتار کیا جائے گا۔ کوئی فریڈم نہیں ہے، بکواس ملک ہے یہ ان کے، یا آپ جوانی میں جاؤ اور بڑھاپے میں واپس آ جاؤ اپنے گھر، یہ وہ ملک ہیں بس۔ یہ آپ کو ویزا تک نہیں دیتے رہنے کا، یہ آپ کو ورک ویزا دیتے ہیں، اور اس پہ کتے کی طرح کام کرا کے آپ کو بڈھا کر کے پاکستان بھیج دیتے ہیں، ڈمپ کرتے ہیں پاکستان میں، کیونکہ ایک خاص ایج کے بعد یہ ویزا ایکسٹینڈ نہیں کرتے۔ تو یہ تو بیکار ملک ہے، ربش ملک جسے کہتے ہیں نا، ربش۔ اچھا، اب جو اس ٹائم کی صورتحال ہے نا آج کی، وہ صورتحال یہ ہے کہ امریکہ کو چاہیے فتح، اور ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہیں ایک آگ کا گولہ ایران میں نظر آ رہا ہے، کہ ان کو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے کہ بہت جلد تمہیں آگ کا گولہ نظر آئے گا ایران میں۔ آپ آگ کا گولہ کا مقصد سمجھتے ہیں نا؟ یہ آگ کا گولہ 70 سال پہلے، 75 سال پہلے ہیروشیما میں بھی نظر آیا تھا۔ تو ایک یہ لمحہ فکر ہے پوری دنیا کے لیے، جو امریکہ کے ساتھ کھڑے ہیں نا، ان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ ایران یہ جنگ بند نہیں کرے گا جب تک ایران کی سارے مطالبات مانے نہیں جائیں گے جو ایران چاہتا ہے۔ ایران کبھی بھی اپنا میزائل سسٹم ختم نہیں کرے گا، چھوڑے گا نہیں۔ ایران یہ بات تو کہتا ہی نہیں کہ وہ اس کو ایٹم بم سے کوئی دلچسپی ہے، وہ تو کہتا ہے میں تو ایٹم بم بنا ہی نہیں رہا۔ ایران نے جو دھماکہ کیا ہے اس کو یہ ثابت ہی نہیں کر سکے یہ ایٹمی دھماکہ تھا۔ انہوں نے تو خود کہہ دیا کہ یہ زلزلہ تھا، حالانکہ وہ زلزلہ نہیں تھا۔ ایران سرپرائز دے گا بہت جلد۔ دیکھتے رہیے پوائنٹ ٹو پوائنٹ، اور حقیقت سے قریب رہیے۔ شکریہ، السلام علیکم۔